अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसिफ जट। आज की वीडियो बहुत ही दिलचस्प है। 1 लाख रुपया लाएं और पीएचडी तक फ्री पढ़े। और सिर्फ यही नहीं, एक भी बच्चा अगर फेल हो गया तो उसके सारे के सारे पैसे जो है वो वापस कर दिए जाएंगे। 100% जो बच्चे हैं वो पास आउट ही करेंगे। ये मेरा दावा नहीं है जी, मेरे साथ हैं डॉक्टर ब्रिगेडियर उमर सत्तार साहब। ये फॉर्मर स्टेशन कमांडर हैं जेएलएम के, और डॉक्टर साहब ने ये नया तालीमी निजाम इंट्रोड्यूस करवाया पाकिस्तान के अंदर। आप जानते हैं रिवायती तालीमी अंदाज जो है चल रहा है, जो सिस्टम यहाँ पे, उसमें कितना वो फाल है और कितने बच्चे जो हैं वो काबिल बनते हैं कि जब वो मैट्रिक या एफए कर लें या पीएचडी भी कर लें तो उन्हें कितनी जल्दी नौकरी मिल जाती है। इनके सिस्टम के अंदर आप 1 लाख रुपया लेकर आए, आप पीएचडी करके जाएंगे और यही नहीं, आप तब तक लाखों रुपए कमाने के अहल होंगे। आप कमा रहे होंगे, अपने अखराजात खुद उठा रहे होंगे। ये सब कुछ मेरे दावे नहीं है, ये इनके दावे हैं। इनसे मैं पूछूंगा आज वो सारी बातें जो आपको जाननी है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम आसिफ जट साहब। सर बहुत शुक्रिया। मैं ये आपसे जरूर पूछूंगा कि 1 लाख रुपए में कैसे, लेकिन पहले मेरा एक और भी कंसर्न है, वो ये है कि मैंने सुना है कि आप लोगों के यहाँ पे ट्यूशन भी फ्री होती है, वो ट्यूशन जिसकी हजारों रुपए फीसिस होती हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है। हमारा प्राइम टारगेट ये है कि जितने स्टूडेंट्स हमारे पास आए, हमारे पास नाकामी का कॉन्सेप्ट है ही नहीं कि वो किसी भी सूरत में फेल हो जाए। अभी जहां जहां परमानेंट मॉनिटरिंग के थ्रू कोई बच्चा कहीं हमें वीकनेस नजर आती है उसके अंदर, उसको हम एक्स्ट्रा और परमानेंट एडिशनल कोचिंग देते हैं हम अपने स्टाफ के थ्रू, और उनकी किसी भी किस्म की जो वीकनेस है उसको साथ साथ हम ओवरकम करते रहते हैं और इंश्योर करते हैं कि एग्जाम आने तक और उसके बाद तक उसमें किसी किस्म की कमी ना रहे और फेल होने का तो चांस ही ना हो। आप ये बताएं कि आपका इदारा को एजुकेशन है या बच्चियों के लिए कोई अलग से सिस्टम है? हमारे एजुकेशन जो अदारा है माइंड वर्क्स कॉलेज यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा से एफिलिएटेड है। इसमें 100% एज पर HEC प्रोग्राम को एजुकेशन सिस्टम ही चलता है, लेकिन इसमें सिर्फ हम नॉर्मल एजुकेशन इम्पार्ट नहीं करते, बल्कि एनवायरनमेंट ऐसा बनाया हुआ है कि हो सकता है आपके लिए हैरत हो, 80 to 90% बच्चियां यहाँ बाकायदा पर्दा ऑब्जर्व करती हैं, और काफी ज्यादा बच्चियां ऐसी हैं जो आने के बाद पर्दा ऑब्जर्व करना शुरू कर देती हैं। तो इसलिए बड़े ऑनरेबल तरीके से आती हैं, पढ़ती हैं और अपनी एजुकेशन को जारी रखती हैं। बिल्कुल ठीक। अब मैं आता हूं जी मेन सवाल पे। 1 लाख रुपया लाएं और पीएचडी करके जाएं, 5वीं जमात तक भी लाख रुपए से ज्यादा फीसेस बन जाती हैं, उससे भी ज्यादा। बिल्कुल, आजकल का जो महंगाई का दौर है, इसको एड्रेस करने के लिए जो द एनेबलिंग एजुकेशन या इल्म नाफे का जो कॉन्सेप्ट जो हमें यूनिवर्सिटी ऑफ सुफ़ा या सुफ़ा की दरसगाह से हमारे नबी अलैहिस्सलाम और सहाबा इकराम से मिला, वो एनेबलिंग एजुकेशन या इल्म नाफे का कॉन्सेप्ट था, उसको हमने माइंड वर्क्स में अप्लाई किया है और इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमें बहुत हाई सक्सेस रेट है। करते हम इसमें ये हैं कि पहले सेमेस्टर में हम 55 से 60,000 रुपए जो उनकी फीस होती है, और इसके साथ ही हम 13-14 ई स्किल के कोर्सेज है, जिसमें से एक कोर्स आते ही बच्चे को सिखाना शुरू कर देते हैं। 15 से 20,000 25,000 उसकी फीस होती है। ये टोटल एक्सपेंसेस लाएं तो एक सेमेस्टर के 1 लाख से ज्यादा नहीं बनते, लेकिन 2 से 2.5 महीने के बाद हमारे वो सारे के सारे ये ट्रेंड बच्चे इस काबिल हो जाते हैं कि 20 से 25,000 रुपया 30,000 रुपया आराम से 3-4 महीने के बाद वो पर मंथ कमा सकते हैं, और उसमें से 8-10 हज़ार रुपये पर मंथ फीस दें और 5-7-10 हज़ार अपने ट्रांसपोर्ट और एक्सपेंसेस दें, और पार्शियली अपने पेरेंट्स को सपोर्ट भी कर सकते हैं। अगर वो 25 से 30 हज़ार रुपया 2-2.5 घंटे काम करते हैं, अगर वो डबल टाइम काम करना शुरू कर दें घर में लैपटॉप पे या कंप्यूटर पे बैठ के, तो 25 से 50 भी कमा सकते हैं। और हमारे बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो इतना लाखों रुपए कमा रहे हैं। तो जब वो खुद कमाएंगे, ना पेरेंट्स से, ना किसी रिलेटिव से, ना किसी और से पैसा लेंगे, वो पीएचडी तक अपनी एजुकेशन जारी रखें फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस के साथ, तो पहला 1 लाख रुपए स्पेंड करना जरूरी है। उसके बाद उनको वो पैसा कमाएंगे, लगाना अपने पास से अर्न करके लगाएंगे, किसी से लेकर लगाने की जरूरत नहीं है। ना वो कॉलेज देगा, ना पेरेंट्स देंगे, ना रिश्तेदार देंगे। वो स्टूडेंट खुद कमाएगा, खुद लगाएगा, पीएचडी तक पढ़े, और जब तक वो पीएचडी तक पढ़ेगा तो वो तो लाखों रुपए कमाने के वैसे ही काबिल हो जाएगा। और ये जो एनेबलिंग एजुकेशन का कॉन्सेप्ट है, ये बेसिकली इस चीज के ऊपर फोकस करता है कि पाकिस्तान में तो बेरोजगारी की इंतहा है। जो बच्चा यहाँ से क्वालिफाइड होगा, वो अगर चाहे तो नौकरी करे, चाहे तो ना करे, नौकरी उसका चॉइस होगा, जरूरत नहीं होगी। जबरदस्त। अब मुझे आप ये बताएं कि मैंने तो देखे हैं ऐसे बच्चे जो एमफिल कर चुके हैं, मास्टर की डिग्री हाथ में, 6-6 महीने से नौकरी नहीं मिल रही। आपका बच्चा भी एडमिशन लेगा और 2.5 महीने में वो पैसे भी कमाना शुरू कर देगा। 100% गारंटी के साथ
وہ 2 سے 2.5 مہینے کے بعد کمانا شروع کر دے گا، اور جب تک وہ ایجوکیشن جاری رکھے اور اس کے بعد بھی اس کی اپنی ہمت ہے کہ وہ کتنے گھنٹے کام کرتا ہے، کتنا زیادہ کام کرتا ہے، اپنی انکم کو کس طرح ملٹیپلائی کرنا چاہتا ہے، تو اس میں تو کسی کا کویسچن ہی نہیں ہے کہ وہ کمائے گا نہیں۔ صرف ہمارے ٹرینڈ وہ بچے پیسے نہیں کما سکتے جو کمانا نہیں چاہتے۔ اگر وہ کمانا نہیں چاہتے تو ان کی مرضی ہے، جو کمانا چاہے اس کی گارنٹی ہے کہ وہ 3 مہینے کے بعد انشاءاللہ ہر صورت میں اس کی انکم شروع ہو جائے گی، اور ہمارے پاس اس طرح کی درجنوں ایگزامپلز موجود ہیں۔ بالکل ٹھیک۔ اب یہ میرا بڑی کیوریوسٹی ہے میرے دماغ کے اندر، ہزاروں اسٹوڈنٹس میں سے کوئی تو ایک آدھا ہوتا ہے نا جی جو فیل ہو جاتا ہے، آپ کہتے ہیں کہ ایک بھی بچہ فیل نہیں ہوگا، ہاؤ از اٹ پاسبل؟ جی ہاں، اگر خدا نہ خواستہ کسی بچے کا کوئی سبجیکٹ ہے، اس کا کوئی کمپارٹمنٹیشن آ جاتی ہے، کسی میں وہ فیل ہو جاتا ہے، اس کا ہم ایگزام ریپیٹ کروا دیں گے، پھر بھی اگر وہ فیل ہو جاتا ہے ہم اس کے سارے ایکسپینسز واپس کریں گے جس نے اس نے کالج میں پے کیے ہوں گے۔ لیکن ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ جو ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہے، جتنی مانیٹرنگ ہے، جتنے ہائی کوالٹی کی ایجوکیشن ہے، ہمیں پتا ہے کہ ہم نے سارے ایکسپینسز واپس کرنے کا پرومس کیا ہوا ہے، تو ہم انشاءاللہ کسی بھی صورت میں کسی ایک بچے کو بھی فیل نہیں ہونے دیں گے۔ اچھا مجھے یہ بتائیں، کیونکہ آپ اس وقت جی ٹی روڈ پہ ہیں، جہلم میں ہیں، گرد و نواح میں صحابہ ہے، پی ڈی خان تک ہماری رینج ہے، آپ کی کوئی ٹرانسپورٹ سروس ہے جہاں جو بچیوں کو اٹھا کے کالج تک لائے اور ڈراپ کرے؟ اس وقت ہمارے پاس ایک پورا کا پورا ٹرانسپورٹ کا سسٹم قدرتی طور پر اویلیبل ہے، کیونکہ ہمارے سامنے پنجاب یونیورسٹی کا کیمپس ہے۔ جتنی ان کی گاڑیاں ان کے بچوں کو لے کر آتی ہیں وہ ساری کی ساری ہمارے ساتھ اسی طرح ان کانٹیکٹ ہیں جیسے ان کے ساتھ ہیں۔ جس وقت جہاں کا کوئی بھی بچہ آنا چاہتا ہے ہم ریلیونٹ ڈرائیور کو بلاتے ہیں، گاڑی کو بلاتے ہیں، کوآرڈینیٹ کر دیتے ہیں، اور جو بچہ ہے یا بچی ہے وہ ڈائریکٹ گاڑی والے کو پے کرتا ہے، اور وہ ان کو پک اینڈ ڈراپ سروس اسی طرح دیتے ہیں جیسے پنجاب یونیورسٹی کو دیتے ہیں۔ لیکن بعد میں ہمارا پلان یہ ہے کہ انشاءاللہ ہم اپنی ٹرانسپورٹ ڈیولپ کریں گے جو کہ ایکسکلوسیو ہوگی، اور وہ تو اور زیادہ ایز ہو جائے گی لوگوں کو آنے جانے میں۔ بالکل صحیح۔ تو یہ بتائیں کہ اتنا بڑا اگر یہ آپ کا پروجیکٹ ہے اور بچے اتنے امپاورڈ ہو جائیں گے کہ وہ 2-3 ماہ میں ہی ایڈمیشن لینے کے وہ پیسے کمانا شروع کریں گے، پروگرام کے آخر تک وہ لاکھوں روپے کما رہے ہوں گے، تو صرف جہلم ہی اتنا خوش نصیب کیوں ہے کہ صرف جہلم کو آپ نے یہ دے دیا ہے؟ اسلام آباد کو کیوں نہیں دیا؟ باولپور کو کیوں نہیں دیا؟ آپ نے کسی اور شہر کو کیوں نہیں دیا؟ اس کی 2-3 ریزنز ہیں۔ ایک تو میری لاسٹ پوسٹنگ ایز اسٹیشن کمانڈر جہلم تھی، تو یہاں کی ایک افیلیشن تھی، پلان کیا جب میں نے، تو ہم نے سروے کیا، پروفیشنل سروے۔ جی ٹی روڈ ایسا علاقہ ہے جہاں پاکستان کی سب سے زیادہ پاپولیشن ہے، لیکن لاہور سے لے کے اسلام آباد تک پورے جی ٹی روڈ کے اوپر ایک بھی ہائی کوالٹی انسٹیٹیوشن نہیں تھا کہ جو لوگوں کی ایجوکیشن کی نیڈز کو پورا کرتا۔ تو اس میں بیسٹ پاسبل یہی سینٹرل لوکیشن بنتی تھی جو ہم نے پروفیشنلی آئیڈینٹیفائی کی۔ دوسرا یہ تھا کہ یہاں کے جو لوگ ہیں، آپ کو پتہ ہے ان کی قربانیاں، ان کا خون کتنا بہایا ہے انہوں نے پاکستان کے لیے، اور آئندہ بھی وہ ریڈی ہیں، تو ہائیسٹ پاسبل لیول کی ایجوکیشن جو ہے سب سے زیادہ ان کا حق بنتا ہے۔ ہاں وہ الگ بات ہے کہ جب یہاں ہم اس ماسٹر انسٹیٹیوشن کے طور پہ اس کو ڈیولپ کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ پھر اس کو پورے پاکستان میں اور انشاءاللہ پوری دنیا میں اس کے برانچز پھیلائیں گے۔ بالکل جی، ان کا ارادہ تو یہ ہے کہ نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا میں اس کی برانچز ہوں، اور کیوں نہ ہوں۔ ہمارے بچے جب برطانیہ سے پڑھ کے آتے ہیں تو ان کا معیار اور ان کو جس طرح سے سوسائٹی میں جج کیا جاتا ہے وہ ایک الگ لیول ہوتا ہے۔ تو اگر برطانیہ ہمیں پڑھا سکتا ہے تو کوئی تو دور رہا ہے کہ ہم نے بھی برطانیہ کو پڑھایا ہو، ہمارے مسلمانوں سے بھی برطانیہ نے سیکھا ہو، تو وہ دور ریسٹور کیا جا سکتا ہے صرف اور صرف اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لاٹھی کو پکڑ کر، ان کے بتائے ہوئے راستے پہ چل کر ہی ہم اپنی پاورز کو، اپنی طاقتوں کو ریسٹور کر سکتے ہیں۔ ان کا جو آئیڈیا ہے، جو پلان ہے، یہ بریلینٹ ہے، معاشرے کے بلٹ اپ کے لیے، عوام کو امپاور کرنے کے لیے 1 کروڑ 2 کروڑ نہیں، یہ 100 کروڑ نوکریاں دینے کے بھی اہل ہیں۔ اور اگر یہی چلتا رہا تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی پاکستان کا جو نوجوان ہے وہ امپاور ہوگا اور اپنے لیے خود اپنے روزگار کا بندوبست کرے گا، نہ کہ وہ حکومت کی طرف نظریں اٹھا کر بیٹھا رہے گا۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔